बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। खुदा की लानत हो झूठों पर और मुफसदीन पर। दरूद बर मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिमुस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम साहिबान ईमान खैर व आफ़ियत से होंगे। अज़ीज़ान गिरामी, सबसे पहले ये रिकॉर्डिंग मुलाहिज़ा फ़रमाएँ और फिर आगे चलकर हम इस पर गुफ्तगू करते हैं। मोहसिनुल हकीम की बात तो मोहसिनुल हकीम मलऊन समेत उन तमाम मोहसिनुल हकीम की बात तो मोहसिनुल हकीम मलऊन समेत उन तमाम मुज्तहिदीन पे मैलान मोहसिनुल हकीम की बात तो मोहसिनुल हकीम मलऊन समेत उन तमाम मुज्तहिदीन पे मैलानत करता लाख दफा मोहसिनुल हकीम का हुसैन बख्श जाड़ा का फतवा सामने लाओ, जूते की नोक पे मारते हैं, जूते की नोक पे रखते हैं। गिरामी, आपने यबना ज़रका की ज़बान से सुना कि किस तरह वो आयतुल्लाह सैयद मोहसिनुल हकीम अलैहिर्रहमा के ख़िलाफ़ ज़बान दराज़ी कर रहा है, और इससे पहले भी कई मरतबा जो है वो आयतुल्लाह सैयद मोहसिनुल हकीम अलैहिर्रहमा के ख़िलाफ़ इंतहाई ज़बान गलीज़ा का इस्तेमाल कर चुका है, जबकि इन लोगों का ख़ुद अपना किरदार क्या है वो आप पर वाज़े है। और वीडियो के इख्तिताम पर मैं एक मरतबा फिर याद दहानी के तौर पर इसका और इसके घर वालों का किरदार पेश करूँगा, मगर इस वक्त मेरे हाथ में आपके सामने ये आले हकीम पर होने वाले मसाइब, ये उनकी दास्तान है। 90 सफ़हात पर यह किताब मुश्तमिल है, आले हकीम के ख़ानदान पर होने वाले मसाइब, कि जिसमें आयतुल्लाह सैयद मोहसिनुल हकीम के ख़ानदान पर जो मसाइब तोड़े गए थे, ये उनकी एक तफसील है, ये उनकी दास्तान है, जिसको पढ़कर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, इंसान के जो है आंसू नहीं रुकते। ये इस कदर मसाइब हैं जो आले हकीम के ख़ानदान पर तोड़े गए थे। मसलन मैं उनमें से चंद मसाइब जो हैं वो आपके सामने बयान कर देता हूँ, और आयतुल्लाह सैयद मोहसिनुल हकीम के ख़ानदान के मर्द, बूढ़े, जवान, बच्चे, औरतें, सब पर जुल्म और तशद्दुद किया गया था। मसलन सफ़ा नंबर 71 के ऊपर लिखा हुआ है कि कैदी को नंगा लिटाकर उसके पाखाने के मकाम पर पेप्सी और कोला वगैरह जैसी बोतलें ठोंस दी जाती थी, फिर उसे उठाकर जबरन उन शीशों पर बिठाया जाता ताकि ज़ोर पड़ने से ये शीशियाँ ज़्यादा अंदर तक चली जाएं और ज़्यादा उन्हें अजियत महसूस हो। इस अजियत से वो कैदी जिस कदर रोता, चीखता, चिल्लाता, उतना ही वो जलाद हंसते और खुश होते। इस वहशियाना इक़दाम से कैदी के जिस्म से खून निकल निकल कर फैलता रहता, लेकिन इन जलादों को कोई रहम तक न आता था, यहाँ तक कि कैदी चलने फिरने से यकसर माजूर हो जाता था। और फिर आगे लिखते हैं कि कैदियों को अंगीठियों पर बिठाकर उन्हें इंतहाई सख्त तरीके से बांध दिया जाता, फिर अंगीठी में आग को रोशन कर दिया जाता था, जिससे कैदी का सारा जिस्म जलने लगता था और वो चीखता चिल्लाता, मगर कोई भी फरियाद सुनने वाला न था। अगर हम तेज़ी से और आगे आ जाएं तो दीनदार और नुमायां किस्म के मजहबी हजरात की दाढ़ियाँ जला दी जाती थीं। चुनाचे हजरत आकाए सैयद मोहम्मद बाक़िर सदर शहीद का जनाजा लाया गया तो आपकी रीश मुबारक भी जली हुई थी। और इसी तरह कहते हैं कि होंठ काट कर मुंह तोड़ देते थे, और ज़्यादातर ये सज़ा उन लोगों को दी जाती है जो ख़तीब और ज़ाकिर होते, या जो लोग वाज़ और तबलीग के ज़रिए से लोगों को दीन की तरफ दावत हक़ देते थे। और फिर फरमाते हैं कि कैदी को नंगा करके ज़मीन पर बिठाते हैं, कैदी से कहा जाता कि सजदा करो। जब वो सजदे में जाता है तो इसी पोजीशन में उसके जिस्म को मुख्तलिफ रस्सियों से, लकड़ियों और मीखों से इस तरह जकड़ दिया जाता है कि हिल ना सके। फिर उसके पाखाने के मकाम के रास्ते में खोलते हुए पानी का पाइप अंदर डाला जाता था, और उसके जिस्म में इतना पानी बहाया जाता कि पेट फूल जाए और वो बेहोश हो जाए या मर जाए। और सिर्फ
مرد ہی نہیں بلکہ عورتوں پر جو ظلم ڈھائے جاتے تھے، صفحہ نمبر 75 کے اگر اوپر ہم آ جائیں تو عورتوں کے ہاتھ پیر باندھ کر ان کے بالوں کو کسی بلند چیز سے باندھ کر انہیں لٹکا دیا جاتا تھا۔ اور جبنا زرکا تمہاری گھر والوں کی کیا حالت ہے، یاد ہے نا؟ ابھی آخر میں دکھاؤں گا ویڈیو کے، ذرا دیکھنا، دوبارہ یاد دلاؤں گا تمہیں۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ اگر کسی عورت کے ماہانہ ایام شروع ہو جاتے تو اس کے ہاتھ پیر باندھ کر اسے الٹا لٹکا دیا جاتا تاکہ اگر خون رک جائے تو کسی اندرونی بیماری اور خرابی میں مبتلا ہو جائے، اور اگر جاری رہے تو ناک اور منہ کے راستے سے وہ باہر آئے۔ یہ سلسلہ 6 سے 7 دن تک جاری رہتا، یہاں تک کہ مدت پوری ہو جائے۔ اس دوران وہ خاتون جس قدر بھی چیختی، چلاتی، فریاد کرتی، کوئی سننے والا نہ ہوتا تھا۔ اور اس کے بعد ذرا ظلم دیکھیے کہ اس کے ساتھ جبراً بدسلوکی کی جاتی تھی، اور بعض اوقات تو ان کے شوہر ان کے سامنے ہوتے تھے اور بیوی کے ساتھ زبردستی غیر شرعی فعل کیا جاتا تاکہ اسے اعتراف پر مجبور کیا جائے۔ اور اسی طرح ہم اگر آگے چلتے جائیں تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو پکڑ کر ان کے والدین کی نگاہوں کے سامنے سخت ترین سزائیں دی جاتی تاکہ والدین حکومت کے مطالبات پورے کریں، اور اگر وہ انکار کر دیتے تو ان کی نظروں کے سامنے ہی ان کی اولاد کو بے دردی سے قتل کر دیا جاتا تھا۔ جی، یہ ہیں جناب آل حکیم کے خاندان پر ہونے والے وہ مصائب۔ اب مثلاً ایک اور بھی مصائب سنتے جائیں کہ ننگا کر کے کسی ایسی کرسی پر بٹھا دیتے جس کے درمیان میں سوراخ ہو اور نازک اعضاء اس سے باہر لٹک رہے ہوتے، پھر سدھائے ہوئے کتوں سے ان پر حملہ کرواتے جو خاص طور سے ان کے نازک اعضاء کو کھا جاتے تھے۔ جی عزیزان گرامی، یہ چند مصائب جو آل حکیم کے خاندان پر گزرے ہیں میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں۔ یہ کس لیے آل حکیم کے خاندان پر مصائب گزر رہے ہیں؟ ان کا قصور کیا تھا؟ کیونکہ انہوں نے اپنے زمانے میں کلمہ حق کو بیان کیا تھا، ظالم اور جابر حکومت کے خلاف تھے، اور جو بھی آیت اللہ سید محسن الحکیم کے خلاف بھونکتا ہے، زبان درازی کرتا ہے، دراصل وہ انہی دہشت گردوں کا نمائندہ ہے، چاہے وہ لاہور میں ہی کیوں نہ بیٹھا ہو، چاہے پاکستان کے یا دنیا کے کسی بھی کونے پر کیوں نہ بیٹھا ہو۔ آیت اللہ سید محسن الحکیم پر بھونکنے والا کتا در حقیقت جو ہے انہی دہشت گردوں کا ایک اعلی کار ہے۔ فیضان گرامی، ایسے خبیث لوگوں کی باتوں پر کان نہ دھریں کہ جنہیں کالا اور کیلا تک کا فرق معلوم نہیں ہے، جو غیروں کے سامنے تو مناظر بنتے ہیں اور پھر بھاگ جاتے ہیں۔ اب خود ان کے اپنے کیا حالات ہیں گھر کے، اور خود اس صاحب کے، ذرا وہ بھی ملاحظہ فرمائیے، اور اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور یہ ویڈیو دیکھنا مت بھولیے گا۔ جی بسم اللہ۔ اپنی اماں کے برہنہ سر والی تصویریں لگائی ہوئی ہیں، اور یہاں پر بیٹھ کر سوشل میڈیا پر ہمیں دین کا درس دیتے ہیں۔ اوہو، یہ کیا کر رہے ہیں؟ ڈسکو ڈانسر بھی ہیں؟ جی حسنین حیدر صاحب، آپ کے بھائی آپ کی طرح ڈسکو ڈانسر بھی ہیں۔ اچھا چلیں، آپ کے ایک مشہور و معروف ذاکر خدا بخش سے پوچھتے ہیں کہ آخر یہ یبنا زرکا میں مسئلہ کیا ہے؟ ان سے جو گٹی پٹی بیٹھا ہے میں ڈھیلا، چھو اور باز تھے گھر مومن اللہ